जी, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ नज़र अब्बास लंदन से। सर, मैं बड़े अरसे से सोच रहा था कि दुनिया में जो मसाइल चल रहे हैं, कब अक्सर ज़हन में ख़्याल आता है कि इसकी वजूहात क्या हो सकती हैं। तो उन वजूहात को समझने के चक्कर में मुझे लगा कि शायद दुनिया में 2 ताकतें हैं, जिनको मैं अपने हिसाब में समझता था कि एक इस्लाम और एक नॉन मुस्लिम। 2 ताकतें हैं जो आपस में लड़ रही हैं। पिछले दिनों किसी दोस्त से मेरी बात हुई, नाइजीरिया के एक साहब थे। तो उनसे मेरी बात हुई तो उन्हीं गपशप के दौरान मुझे कुछ चीज़ें जो पता लगीं, जो मैंने उनसे सुनी, उसमें से एक उसके बाद मुझे लगा कि शायद वो दुनिया में 2 ताकतें नहीं हैं, दुनिया में 2 और किस्म की ताकतें भी जो शायद काम कर रही हैं। उनमें से एक है यूरोप और एक है नॉन यूरोप। यूरोप, ये अमेरिका भी यूरोप का हिस्सा है। ये अमेरिका में जितने लोग जाके आबाद हुए, ये सारे के सारे यूरोप से गए हैं। यूरोप और नॉन यूरोप की जो जंग है, वो शायद अभी तक चली जा रही है, जिसमें ऑटोमन्स ने भी हिस्सा लिया। ऑटोमन्स चूँकि नॉन यूरोपियन थे, आधे यूरोप में थे, आधे एशिया में थे। तो उसमें जिसे सुल्तान उस्मानिया भी कहते रहे हैं, हम कहते हैं। बहरहाल ये जंग जो है यूरोप और नॉन यूरोप की है। वो मुझे ख़्याल इस तरह मुझे ये चीज़ मुझे पता चली कि वो हुआ ये कि मुझे मेरे इल्म में आया कि 1824 1884 टू 1885 जो है ना, एक कॉन्फ्रेंस हुई थी 14 ममालिक की, 14 यूरोपीय ममालिक की कॉन्फ्रेंस हुई। उस कॉन्फ्रेंस में जो फ़ैसले किए गए, उनके मुताबिक किंग लिवरपूल थे ग़ालिबन बेल्जियम के। उन्होंने इस कॉन्फ्रेंस को हेड किया और उन्होंने कुछ फ़ैसले किए। उन फ़ैसलों में एक हैरत-अंगेज़ किस्म का फ़ैसला जो ये था कि यूरोप ने ये फ़ैसला किया कि अफ्रीका के किन-किन हिस्सों पे हमने कब्ज़ा करना, आपस में नहीं लड़ना। तो उन्होंने कुछ हिस्से फ्रांस ने लिए, कुछ जर्मनी ने लिए, कुछ ब्रिटानिया ने लिए, पुर्तगाल ने भी कुछ हिस्सा आके लिए कब्ज़ा किया। तो अफ्रीका को एक माले गनीमत समझते हुए इनके ऊपर कब्ज़ा किया। वो एक लंबी स्टोरी है स्लेवरी की, वो सारी चीज़ें चलती रहीं। और उसको जब मैं देखता हूँ इनको यूरोप ने जो उस वक़्त किया, आज से 1884 की ग़ालिबन बात है, 1884 85 की। इसमें फ्रेंच, इंग्लैंड, जर्मनी, इन तमाम मुल्कों ने, यूरोपियन बड़े मुल्कों ने अफ्रीका में अपने-अपने पंजे गाड़े। उन्होंने फैसला ये किया कि हम आपस में नहीं लड़ेंगे और ये हिस्से जो होंगे वो हमारे कंट्रोल में रहेंगे। कॉलोनीज़ बना ली उन्होंने। तो ये जब मैंने चीज़ देखी, थोड़ा-सा और एनालाइज़ किया, तो मैं आज के दौर में यही देख रहा हूँ, अभी भी यही हो रहा है। यूरोप जो है वो बाकी दुनिया से लड़ रहा है। हमें तो सिर्फ़ मुसलमानों ममालिक की बात करते हैं, हम तो मुस्लिम हैं, इसलिए हमें लगता है कि इस्लाम के खिलाफ हैं सारे। लेकिन ऐसा नहीं है, सच ऐसा नहीं है। वो अफ्रीका को भी उठने नहीं दे रहा है। अफ्रीका में हालाँकि मुसलमान मुल्क भी इतने इतने नहीं हैं, ज़्यादातर वो क्रिश्चियन हैं। मसला ये है कि ये उठने नहीं दे रहा। हर उस यूरोपियन जो है वो एक इस किस्म की ताकत जो है, वो किसी भी किस्म की और जो अपने आपस में चाहे वो लड़ते रहें, उनको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन जब किसी और के उनके मफादात जब जहाँ पे कहीं इकट्ठे होंगे, तो वहाँ पे हिस्सा डालने के लिए सारे इकट्ठे पहुँच जाएँ। जिस तरह अफ्रीका में पहुँचे 1800 च 84 में, 85 में, उसी तरह ये बगदाद में पहुँचे, उसी तरह ये अफ़गानिस्तान में पहुँचे। ये इकट्ठे होके पहुँचे। इन्होंने वहाँ भी इकट्ठे होके लड़ा। ये सेकंड वर्ल्ड वॉर की स्टोरियाँ भी आपके सामने चीज़ें बड़ी हुई। तो यूरोप का जो इन्फ्लुएंस है दुनिया में, वो बहुत ज़्यादा है। और उसको अमेरिका को भी मैं यूरोप के हिसाब में लिखूँगा, ये सारे के सारे माइग्रेटेड हैं। सो अमेरिकन्स को मैं यूरोप के की जो आबाद कौमें हैं ना, जो जो यूरोपियन कौम है, उसी में इसको रखूँगा, फिट करूँगा फिलहाल। तो ये इनका सिर्फ मुसलमानों के साथ ही मसला नहीं है, इनका अफ्रीकन के साथ ही मसला है, क्योंकि वहाँ से सोना निकलता है, हीरे निकलते हैं, ऑयल निकलता है, तांबा निकलता है। तो अपने मादियात के लिए, अपने मफादात के लिए ये चंद मिनटों में यूं कर इकट्ठे हुए थे। और अभी भी ये सूरत हाल है कि उनको लगा कि इस, और जब भी किसी भी खिते में, चाहे वो अफ्रीका है, चाहे वो अमेरिका, या चाहे वो इस्लामी ममालिक हैं, चाहे वो अफ्रीकन कंट्रीज है, जब भी कोई बंदा उठता है और उनको लगता है कि ये अपनी कौम को सीधा कर देगा, अपनी कौम को खड़ा कर देगा, अपनी कौम को समझा देगा, अक्लमंद बना देगा, या उनको कोई बात समझा देगा, हमारा पता लग जाएगा, तो ये उसको एलिमिनेट करते हैं। और यही सारा कुछ जो है इस वक्त इमरान खान के साथ भी हो रहा है। इमरान खान के साथ जो हो रहा है, वो सारा कुछ ये हो रहा है। दे वांट टू एलिमिनेट इमरान खान को खत्म करना चाहते हैं, पाकिस्तान के अंदर से सोच निकालना चाहते हैं। खुददारी की जो एक अल्लामा इकबाल का जो खुददारी का जो ख्वाब है, जो इमरान खान ने भी देखा, अल्लामा इकबाल ने भी देखा, जो हमें बताया, हमें कौम को समझाने की कोशिश कर रहे हैं, उसको हमारे अंदर से निकालना है। क्योंकि वही खुददारी और अल्लाह ताला की वहदानियत पे जो ईमान है, उसका मजबूत होना जो है, वो किसी सूरत में भी इन लोगों को कबूल नहीं, और इमरान खान को करना चाहते हैं। मैं ज़्यादा बात इन यूरोपियन कंट्रीज़ पे, फॉरेन एलिमेंट्स पे ज़्यादा बात इसलिए नहीं करता कि मैं बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि मुझे अपने घर को सीधा करना है। बाहर वाले साज़िशें करके, ब्लेम करके मैंने अपने आप को किसी और तरफ नहीं लगाना। मेरा मकसद है, मेरा घर ठीक होना चाहिए, मेरा पाकिस्तान ठीक होना चाहिए, मेरे मुल्क के लोग ठीक होने चाहिए।
اور میرے پاکستان کے اندر جو ہے وہ انصاف ہونا چاہیے. تو اس کے لیے میں لوگوں کو بلیم کرنے پہ بہت کم بلیو کرتا ہوں. گو کہ سازشیں ہیں، لیکن سازشوں کا اللہ کار کون بنتا ہے؟ باہر سے اگر کوئی بندہ سازش کر رہا ہے تو وہ کون کر رہا ہے؟ باہر سے جو سازش ہو رہی ہے وہ خود تو نہیں آ رہے، اندر ایلیمنٹ بیٹھے ہوئے ہیں، اندر ہمارے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، جو ان کے سہولت کار بنتے ہیں اور ہمارے ملک کو پرابلم کا شکار کرتے ہیں. ہوا یہ ہے کہ ہماری مینٹلٹی بہت چینج کر دی گئی، ہمارا مائنڈ سیٹ لادین قسم کا بنا دیا گیا. جب تک ہمارا خدا کی وحدانیت پہ ایاک نعبد و ایاک نستعین پہ جب تک ہمارا یقین نہیں ہوگا، جب تک ہم اللہ کو قادر مطلق نہیں مانیں گے، اللہ کو آل ان آل نہیں مانیں گے، اللہ کو پوری کائنات کا رازق نہیں مانیں گے، خالق نہیں مانیں گے، تو ہمارے مسئلے ہوں گے. زبان سے کہنے سے، سجدے کرنے سے، نمازیں پڑھنے سے کچھ نہیں ہونے والا. کیونکہ نمازوں میں کے پڑھنے سے مجھے لگتا ہے کہ صرف ہم اپنے فرض ادا کر رہے ہیں. کئی لوگ اس کو عادت بنا لیتے ہیں، تو وہ چیز ہمارے اندر پیدا ہی نہیں ہوتی جب تک ہمارے اصل ایسنس نہیں آئے گا. اللہ کی وحدانیت کی پہ اعتبار جب ہمیں بھروسہ ہو جائے گا، یقین ہو جائے گا، ایمان ہمارا پختہ ہو جائے گا، تو ہمیں کسی اور کے آگے ہاتھ پھیلانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، IMF یہ وہ لٹن پٹن کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو بات میں کرنا چاہ رہا تھا کہ اپنے ملک میں اسی کے اوپر زیادہ بات کرتا ہوں. اچھا جی، میں اس کو تھوڑا سا آگے لے کے چلوں گا. ہمارے ملک کے مسائل کیا ہیں؟ ہمارے ملک کے مسائل کیا ہیں؟ ہمارے ملک کے مسائل باہر سے نہیں آئے، ہمارے ملک کے اندر ہی سب سے بڑا مسئلہ ہے. سب سے بڑا مسئلہ ہمارے ملک کی عدالتیں ہیں. پاکستان کی عدالتوں نے رات اللہ پاک نے بنائی ہے سونے کے لیے، اور دن بنایا ہے اپنا کام کرنے کے لیے. اور بہت سارے آپ کو پتا سارے گناہ رات میں ہوتے ہیں، اندھیرے میں ہوتے ہیں. گناہوں کا جو شمار اندھیروں میں کیا جاتا ہے. اور جو عدالتیں ہیں انہوں نے بھی گناہ اندھیرے میں کیے ہیں، کیونکہ عدالت کا کام اوپن دن میں بیٹھ کے فیصلہ کرنا. لیکن عمر تا بندیال کی عدالت نے رات کو 12 بجے ایک فیصلہ کیا. اس فیصلے کے نتیجے میں پاکستان کیا اس کا شکار ہو گیا. اندھیرے میں کیا ہوا فیصلہ تھا، رات میں کیا ہوا فیصلہ. پھر قاضی فائز عیسیٰ نے جلد بازی میں رات کو پھر فیصلہ کیا، 11 بجے عدالت کھول کے پھر ایک اور فیصلہ کیا. PTI سے بیٹھ کر نشان لے لیا. اس کا نتیجہ جو آپ کے سامنے ہے، جو کچھ ہو رہا وہ آپ کے سامنے ہے. پاکستان کی جو غلیظ عدلیہ ہے، پاکستان کی بے شمار برائیوں کی وجہ کبھی کچھ لگتا ہے، کبھی لگتا ہے تعلیم کی کمی ہے، کبھی کچھ لگتا ہے، کبھی کچھ لگتا ہے. لیکن مجھے یہ اس وقت کی جو ہمیں اب کے جو موجودہ حالات ہیں، اب جس گند میں ہم گرے ہوئے، جس گہرائی میں ہم دلدل میں ہم کسی میں، وہ پاکستان کی عدالتوں کی ناانصافی ہے. کوئی انصاف کرنے کو تیار نہیں ہے. مردوں کو انصاف مل رہا ہے، زندہ جیلوں میں پڑے ہوئے. اپنی بیوی کو ساتھ کھڑا کر کے حلف لیا جا رہا ہے، لیکن باقی تمام عورتیں جیلوں میں پڑی ہوئی ہیں. تو پاکستان کا عدالتی نظام، اس کو اٹھنے کی ضرورت ہے. اس نے جو رات کے اندھیرے میں اس نے جو گند کیے ہوئے ہیں، جو غلط فیصلے کیے ہوئے ہیں پاکستان کی عدالتوں نے، وہ ہمارے آگے آ رہے ہیں. ہمیں پاکستان کو ٹھیک، ہمیں یورپ ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، امریکہ ہمارے ساتھ کیا کر رہا ہے، ہمارا مسئلہ نہیں. ہمارا مسئلہ پاکستان، اور پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ اس وقت جو ہمیں انصاف جو ملنا ہے وہ عدالتوں سے ملنا ہے. وہ ہمیں پارلیمنٹ نے انصاف نہیں دینا، وہ ہمیں انصاف پرائم منسٹر نے نہیں دینا، چیف آف آرمی اسٹاف نے نہیں دینا، کسی نے انصاف نہیں دینا. ہر چیز گھوم پھر کے عدالتوں کی طرف جا رہی ہے. عدالت نے ہمیں انصاف دینا ہے. یہ عدالتیں اچھی ہیں یا بری ہیں، انہوں نے ہمیں انصاف دینا ہے، انہی سے ملنا ہے ہمیں. اللہ نے زمین پہ خود نہیں آ جانا. تو پاکستان کی عوام کو اور میری بڑی ریکویسٹ ہے ان لوگوں کو کہ خدا کا واسطہ ہے کہ اپنے اوپر رحم کریں، اپنے اوپر کرم کریں، ہمارے اوپر بھی رحم کریں، اپنے اوپر بھی رحم کریں. کیونکہ پاکستان کی عدالتوں کا نام تاریخ میں عمر طاہر بندیال کا نام گندے ججوں میں لکھا جائے گا. جسٹس منیر جیسے ججز میں نام لکھا جائے گا. قاضی فائز عیسیٰ کا نام بھی اس طرح لکھا جائے. قاضی فائز عیسیٰ کو لگتا ہے کہ اس وقت ان کو بڑی گاڑی ہے، بڑا بنگلہ، چار چوبند ہے. جب وہ کرسی پہ بیٹھتے پیچھے ایک بندہ کھڑا ہوتا ہے، وہ کرسی پیچھے کر رہتا ہے، ایک بٹھانے کے لیے رکھا ہوا ہے، ایک بازو اوپر کرتا ہے، ادھر سے کوٹ پہناتا ہے، ایک ادھر سے کوٹ پہناتا ہے. اگر آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ آپ کو کوئی انصاف نہیں ہوگا، آپ کا بہت برے طریقے سے آپ کا حساب کتاب ہوگا. اور قاضی فائز عیسیٰ خود کہہ چکے ہیں، خود کہتے ہیں کہ یہاں تو پکڑ نہیں ہوگی، اوپر جا کے پکڑ ہوگی. اب اوپر وہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ اوپر پتہ نہیں GHQ کو کہہ رہے ہیں یا وہ واقعی خداوند پر یقین کرتے ہیں. لیکن ان کی باتوں سے، ان کے اعمال سے، قاضی فائز عیسیٰ اور پاکستان کے عدالتوں سے کہیں یہ نہیں لگتا کہ وہ خدا پہ بلیو کرتے ہیں یا وہ سمجھتے ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں رسپانسبلٹی دی ہے اس عوام کو انصاف دینے. کہیں بھی نہیں لگتا. صرف یہ لگتا ہے کہ ان کو اسٹیبلشمنٹ کا ڈر ہے، ان کو GHQ کا ڈر ہے کہ وہاں سے ہمیں کچھ نہ ہو جائے، ہمارے بچے نہ اٹھوا لیے جائیں، ہمارے ویڈیوز نہ نکال دی جائیں، ہمیں ننگا نہ کر دیا جائے، ہمیں ذلیل نہ کر دیا جائے. یہ ان کا خوف اس طرف سے لگتا ہے، خدا سے کوئی خوف نظر نہیں آتا ان کو. تو ضرورت ہے ہمیں خدا سے ڈرنے کی، آپ کو بھی، مجھے بھی، ہم تم کو. اللہ پاک اپنے حفظ و امان میں رکھیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.